अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने आइन की कॉस्मेटिक सर्जरी के लिए जो ऑपरेशन किया था, बज़ाहिर वो ऑपरेशन नाकाम हो चुका है। चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा जिस तरीके से आइन की नोक पलक संवारना चाहते थे, जिस तरीके से आइन को बहाल करने का दावा करते थे, वो उस तरह करते दिखाई नहीं देते, बल्कि यूँ कहा जाए कि वो उसमें मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं। तो ये बात भी गलत नहीं होगी। चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा की जानिब से आर्टिकल 63A की तशरीह से मुतल्लिक नज़रसानी दरखास्तों पर तफसीली फ़ैसला जारी हो चुका है। और ये तफसीली फ़ैसला अगर देखा जाए तो एक जज को काउंटर करते हुए ज़्यादा नज़र आता है, बजाय इसके कि चीफ जस्टिस साहब यानी काजी फ़ायज़ ईसा साहब जो आइनी और कानूनी मामलात थे उसके ऊपर वो गुफ्तगू करते। बज़ाहिर ऐसे लगता है कि अपना जो फैसला उनकी जानिब से किया गया था कि यह केस फौरी समाअत के लिए लगाया गया, तो इस फैसले को फिक्स करने जस्टिस मुनीब अख्तर के फैसले में कीड़े निकालते हुए हमें वो ज़्यादा नज़र आए। और बज़ाहिर ऐसे लगता है कि काजी साहब के इस फैसले का मकसद जस्टिस मुनीब अख्तर को काउंटर करना या उनको नीचा दिखाना नज़र आता है, या उन 3 अक्सरियती जजेस जिन्होंने 17 मई 2022 को ये मुख्तसर फैसला जारी किया था, शायद उनको नीचा दिखाना इस फैसले का असल मकसद हमें नज़र आता है। इसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक तफसीली फ़ैसला है उसका उर्दू तर्जमा भी जारी कर दिया है। इस उर्दू तर्जमे से यकीनन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और मुस्लिम लीग नून के दोस्तों को फ़ायदा होगा, क्योंकि अंग्रेज़ी शायद उनको ठीक तरह समझ नहीं आती, तो इसलिए अदालत ने उर्दू में भी ये फ़ैसला जारी किया है। इसके अंदर भी क्या अहम बातें की गई हैं उसके ऊपर भी बात करेंगे। इसके अलावा चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने मुबारक सानी केस का भी दूसरी जो नज़र सानी दरख्वास्त थी उसका फ़ैसला जारी कर दिया है। उसमें क्या अहम चीज़ें हैं उसके ऊपर भी बात करते हैं। तो आज हम सुप्रीम कोर्ट में ही मौजूद थे और तकरीबन 40 या 50 मिनट के दरमियान ये टोटल टाइम था जब ये तीनों फैसले सुप्रीम कोर्ट के जारी हुए। पहले मुबारक सानी केस का फैसला आया और मुबारक सानी केस के फैसले में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कोई बहुत लंबी चौड़ी चीज़ें जो है वो इसमें नहीं कही गई, बल्कि उर्दू में ये फ़ैसला भी जारी किया गया है। और शायद उर्दू में फ़ैसला जारी करने का एक मकसद ये भी है कि मजहबी जमातों के या आम पाकिस्तानी वो इस फ़ैसले को अच्छी तरह से समझ सकें और किसी किस्म का इसमें जो अगर कोई अबहम अभी भी मौजूद है तो वो उनका दूर हो सके। और सुप्रीम कोर्ट ने ये तीसरा फ़ैसला जारी किया है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने 6 फरवरी को मुबारक सानी केस का फ़ैसला जारी किया, उसके खिलाफ नज़र सानी आई, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने 24 जुलाई को नज़र सानी केस का फ़ैसला जारी किया। उसके बाद फिर एक और नज़र सानी आई और उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने यह फ़ैसला महफूज किया था और जो आज जारी किया गया है। और आप ये देखें कि सुप्रीम कोर्ट ने 6 फरवरी और 24 जुलाई के जो फ़ैसले थे वो फ़ैसले वापस ले लिए हैं। हालांकि चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने ये दोनों फ़ैसले जारी किए तो उसमें भी कहा गया कि आइनी और कानूनी तौर पर ये दुरुस्त फ़ैसले हैं। फिर हर फैसले के बाद यानी कि पहले फ़ैसले के बाद भी एक प्रेस रिलीज़ जारी की गई जिसमें फ़ैसले को आइन और कानून के मुताबिक दुरुस्त करार दिया गया। फिर दूसरा फ़ैसला आया और उसमें भी कहा गया कि ये आइन और कानून के मुताबिक है, एक और प्रेस रिलीज़ जारी की गई। फिर एक और नज़र सानी आई, यानी दूसरी नज़र सानी जिसकी पाकिस्तान के अदालती निज़ाम में कोई पहले मिसाल भी नहीं थी, लेकिन काजी साहब ने उसको भी कबूल किया। फिर मौलाना फजलुर रहमान को सुप्रीम कोर्ट बुलाया गया, उनको पार्किंग के अंदर अपने सेक्रेटरी के ज़रिए वेलकम करवाया। फिर उलमाए कराम को अपने चैम्बर में बुलाया, वहाँ बैठकर ये फ़ैसला जो है वो डिक्टेट हुआ और काजी साहब ने ये फ़ैसला जारी किया। और जिस वक्त काजी साहब ने ये फ़ैसला लिखवाया उस वक्त देखें कि बाद में जब उलमाए कराम बाहर आए और उनसे हमारी गुफ्तगू हुई तो उन्होंने कहा कि काजी साहब ने हमें चैम्बर में बुलाया और वहाँ बैठकर हमसे ये फ़ैसला जो है वो हमारी मर्ज़ी का लिखवा कर अपना ये फ़ैसला जारी किया है। तो काजी साहब ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं। साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और दीगर जजेस पर ये तनकीद करते थे कि हम चैम्बर में किसी से मुलाकात नहीं करते, हम चैम्बर में किसी से नहीं मिलते, जो कहना है खुली अदालत में ओपन कोर्ट में कहें, सब के सामने कहें। लेकिन फिर हमने देखा कि काजी साहब ने यहाँ पर भी यू टर्न मारा और ऐसे लगता है कि तज़ादात काजी फ़ायज़ ईसा अगर इसके ऊपर कोई दीवान लिखा जाए तो शायद उस दीवान के अंदर एक और सफ़े का इजाफा हो चुका है। बहरहाल काजी साहब का जो उनका हर दिन निराला और हर इकदाम जो है वो उनका अनोखा है। बहरहाल काजी साहब ने गलतियों की तस्हीह के लिए जो है वो कहा कि ये दरख्वास्त 24 जुलाई को दायर की गई थी और नज़र सानी केस का फ़ैसला 24 जुलाई को जारी हो चुका है, इसलिए दोबारा नज़र सानी मुमकिन नहीं।
موجودہ فیصلے کو تصحیح کے لیے فیصلہ قرار دیا جاتا ہے۔ نظر ثانی فیصلے کی تصحیح کے لیے 19 علماء کرام کو نوٹس جاری کیے گئے۔ علماء کرام نے پیراگراف نمبر 7، 42 اور 49 پر اعتراض کیا۔ 6 فروری اور 24 جولائی کے فیصلے میں معترضہ جو پیراگراف ہیں وہ حذف کیے جاتے ہیں۔ یہ فیصلہ ہے جس کا لب لباب اگر کہیں تو وہ یہ بنتا ہے۔ اس کے بعد دوسرا جو اہم فیصلہ ہے وہ ہے 63A کا فیصلہ، جو قاضی صاحب کی جانب سے یہ جاری کیا گیا۔ آپ کو پتہ ہوگا کہ سپریم کورٹ کی جانب سے 3 اکتوبر کو یہ مختصر فیصلہ 63A کا یہ جاری کیا گیا تھا، اور جس وقت یہ فیصلہ جاری کیا گیا تھا اسی وقت ہم نے آپ کو کہا تھا کہ سپریم کورٹ کے اندر جسٹس منصور علی شاہ اور دیگر اکثریتی ججز کی ایک بیٹھک کا امکان ہے، اور اس بیٹھک کی وجہ سے اچانک قاضی صاحب نے جو ہے وہ دلائل مکمل کروائے اور مختصر فیصلہ بھی فوراً سنا دیا۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ مختصر فیصلہ جو بعد میں تحریری شکل میں آیا وہ بھی صرف 3 سطروں کا ہے، اور اس میں مزید کوئی چیز نہیں لکھی گئی۔ بظاہر ایسے لگتا ہے کہ قاضی صاحب عجلت میں شاید وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ کوئی لوپ ہول ہو اور آپ اس لوپ ہول کو بند کرنا چاہتے ہو، قاضی صاحب کو شاید یہ ڈر خوف پیدا ہو چکا تھا کہ اگر یہ اکثریتی ججز آپس میں بیٹھتے ہیں اور جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ اپنا اکثریتی انتظامی کمیٹی کا اجلاس بلاتے ہیں اور یہ ساری چیزیں اگر وہ پیرلل لے کر چلنا شروع کرتے ہیں تو کہیں یہ بینچ کلعدم نہ ہو جائے، کہیں یہ جو کیس سن رہے ہیں یہ کیس بھی اس کو بھی کلعدم نہ قرار دے دیا جائے۔ تو پھر قاضی صاحب نے فوراً اس کے اوپر فیصلہ دیا اور اس کے اوپر 3 سطروں کا مختصر فیصلہ، اور آج اس کا تفصیلی فیصلہ جاری کیا۔ اور تفصیلی فیصلے میں بھی اگر آپ پڑھیں تو اس میں بھی قاضی صاحب جو ہے وہ اپنی جو خامیاں ہیں ان کو پر کرتے نظر آتے ہیں، اپنے لیے جو مسائل ان کے اوپر جو اعتراضات اٹھے تھے ان اعتراضات کا جواب دیتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ نظر ثانی درخواست فوری لگانے کا مقصد جو ہے وہ کوئی خاص اس کا مقصد جو ہے وہ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہا ہے کہ 63A سے متعلق جو 2022 کا اکثریتی فیصلہ ہے وہ کلعدم قرار دیا جاتا ہے، اور 2022 کا جو فیصلہ ہے 17 مئی 2022 کا فیصلہ وہ خلاف آئین وہ فیصلہ تھا، اور اقلیتی ججز کی جو رائے تھی اس کو برقرار رکھا جاتا ہے۔ پھر اس میں یہ بھی دیکھیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جسٹس منصور علی شاہ کے ایک فیصلے کو بھی اس میں اڈاپٹ کیا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے جو پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں اٹک سے میجر ریٹائرڈ طاہر صادق، ان کے کاغذات نامزدگی کیس میں جسٹس منصور علی شاہ نے کہا تھا کہ ووٹ کا حق صرف ووٹ کا حق نہیں ہے، بلکہ ووٹ کا جو حق ہے یہ سب تمام جو بنیادی حقوق ہیں اس میں فوقیت جو ہے وہ اس حق کی ہے جو ووٹ کا حق استعمال کرنے کا ہے، کیونکہ دیگر تمام حقوق اسی حق سے آگے وجود میں آتے ہیں۔ حکومت بنتی ہے، وہ حکومت عوام کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرتی ہے، ان کو بنیادی حقوق فراہم کرتی ہے۔ ساتھ ہی جسٹس منصور علی شاہ نے اس کو یہ بھی کہا تھا کہ یہ جو ووٹ کا حق ہے یہ ایک طرح سے آپ اپنا اظہار کر رہے ہیں اپنی رائے کا کہ میں فلاں سیاسی جماعت یا فلاں امیدوار کو ووٹ دیتا ہوں، تو اس لیے یہ اظہار رائے کا بھی ایک طرح سے حق ہے۔ تو یہ ایک حق نہیں ہے، یہ ووٹ ڈالنا در حقیقت 2 حقوق ہیں۔ ایک یہ کہ آپ اپنے پسندیدہ جو آپ کے امیدوار ہیں، سیاسی جماعت ہے، آپ اس کو ووٹ کرنا چاہتے ہیں، دوسرا کہ آپ اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک حق در حقیقت 2 حقوق ہے، اور قاضی صاحب نے بھی اسی جو نقطہ ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا اس کو اس میں جو ہے وہ اڈاپٹ کیا ہے اور کہا ہے کہ اراکین پارلیمنٹ کو ایوان کے اندر بولنے کی مکمل آزادی ہے۔ اگر ارکان پارلیمنٹ ووٹ نہیں دے سکتے تو یہ پارلیمنٹ میں دیے گئے آزادی اظہار رائے سلب کرنے کے مترادف ہے۔ اکثریتی فیصلہ آرٹیکل 63A میں دی گئی پارلیمنٹ کی اجتماعی دانش کے خلاف ہے۔ اور یہ دیکھیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جانب سے جسٹس منیب اختر اور جسٹس سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال پر تنقید کی گئی، اور کہا گیا، ایک تو یہ کہا گیا کہ یہ نظر ثانی زیادہ عرصے کے لیے مقرر نہیں ہوئی، اور جب مقرر ہوئی تو پھر اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ اعتراض ہوا، تو وہ اس لیے کہتے ہیں کہ جلد بازی میں نظر ثانی درخواست سماعت کے لیے مقرر کرنے کا اعتراض بے بنیاد ہے۔ اور ساتھ ہی وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جسٹس منیب اختر بھی سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو نظر ثانی درخواست یاد نہیں کروا سکے، اور انہوں نے کہا کہ اکثریتی فیصلہ اراکین پارلیمنٹ کے لیے پریشانی کی عکاسی کرتا ہے، اندازہ کریں۔ اور ساتھ اس میں بڑی عجیب و غریب قسم کی جو چیزیں ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جانب سے اکثریتی فیصلے کے اندر جو مختلف الفاظ کا استعمال کیا گیا، جیسے کہا گیا کہ صحت مند کا جو لفظ ہے ہیلدی، جیسے اس کا صحت مند کا لفظ 41 بار، غیر صحت مند کا یا ان ہیلدی کا لفظ جو ہے وہ 5 بار
बदतमीज़ी का 9 बार, बुराई या ईवल का जो लफ्ज़ है वो 8 बार, कैंसर का लफ्ज़ फैसले के अंदर 8 बार इस्तेमाल हुआ, ख़तरा 4 बार जो है ये लफ्ज़ भी अक्सरियती फ़ैसला जो 2022 का 63 का उसमें ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए। तो ये काजी साहब शायद एक होता है ना कि आप सिर्फ वन साइडेड ट्रैफिक लेके चलते हैं, काजी साहब भी वन साइडेड ट्रैफिक लेकर चलते हैं शायद, और वो ये नहीं देखते कि क्या अरकान पार्लियामेंट की खरीदो फरोख्त अच्छा अमल है, क्या मौजूदा दौर में 21वीं सदी में ज़मीरों की बोलियां लगाना ये अच्छा अमल है। बिलावल जरदारी साहब खुद कल ये इतराफ़ कर चुके हैं कि हमारे पास ज़मीर जो है उसका ऑप्शन भी मौजूद है। यानी अगर हमारे नंबर पूरे ना हुए तो फिर गन पॉइंट पर या दबाव के ज़रिए या लालच, पैसे का लालच देकर या किसी भी तरह से हम लोगों की खरीदो फरोख्त करेंगे, ज़मीर का वोट खरीदेंगे। तो जब इस्लाम एक मुआशरे के अंदर इतनी गंदगी और बुराई जो है वो फैल चुकी हो, ये बिल्कुल ऐसा है जैसे मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी वाले कहते थे कि खाता है तो लगाता है, या पीपल्स पार्टी वाले कहते थे कि करप्शन करना हमारा हक है। तो काजी साहब भी यही कह रहे हैं कि शायद वो अपने फैसलों के ज़रिए मुआशरे के अंदर बुराई फैलाने का शायद वो हक रखते हैं, और जिन चीज़ों को अदालतों को रोकना चाहिए था, काउंटर करना चाहिए था, अदालतें उनका तहफ़्फ़ुज़ कर रही हैं। क्यों? क्योंकि चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को मुमकिन तौर पर आइनी तरमीम बहुत ज़ोर से आई है। वो चाहते हैं कि आइनी तरमीम मंजूर हो, आइनी अदालत बने, उनकी तोसी का कोई सामान अभी भी पैदा हो। लेकिन जो ये इस मुल्क के निज़ाम के साथ खेलने की कोशिश कर रहे हैं, इस निज़ाम को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं, उनको पहले भी मुंह की खानी पड़ी, एक बार फिर वो मुंह की खाएंगे। और साथ ही आप देखें कि एहसान क्या जता रहे हैं, क्या अराकीन पार्लियामेंट की तौहीन ज़रा चेक करें कि कैसे उसको कॉस्मेटिक जो है ना वो उनको वो क्या कहते हैं बुर्शियाँ लगाने की उन्होंने कोशिश की है। चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ये लिखते हैं कि अक्सरियती फैसले के मुताबिक तारीख में एक मरतबा एक पार्लियामेंटेरियन ने बाज़मीर होकर इनहराफ का रास्ता इख्तियार किया। ऐसी तौहीन अराकीन पार्लियामेंट और सियासतदानों के लिए अफसोसनाक है। नहीं भूलना चाहिए कि पाकिस्तान ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के परचम तले सियासतदानों ने हासिल किया। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने सख्ती से आइन का रास्ता इख्तियार किया। सवाल ये है कि ये जो आपने लिखा कि एक बाज़मीर होकर इनहराफ का रास्ता एक सियासतदान ने इख्तियार किया, जब आप जज थे सुप्रीम कोर्ट के, पीटीआई की हुकूमत थी, तो उस वक्त आप पीटीआई के लोगों को, अराकीन पार्लियामेंट को कहते थे कि तुम्हारी शक्ल दहशतगर्दों से मिलती है, और आप उनके चलान करवाते थे। आपकी वजह से एक एमएनए को 4 घंटे तक थाने के अंदर महसूर रखा गया और उसके ऊपर पर्चा भी नहीं हुआ, लेकिन उसके बावजूद उसको वहाँ हब्से बेजा में रखा गया था। तो क्या उस वक्त अराकीन पार्लियामेंट की इज्जत नहीं थी? क्या उस वक्त उनकी तौहीन नहीं हुई थी? मुझे लगता है कि काजी साहब शायद ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हैं, या इनको पता ही नहीं चलता कि ये किस स्टेट ऑफ माइंड में होते हैं। मुस्लिम लीग नून के एमएनएज हों, मुस्लिम लीग नून के या पीपल्स पार्टी के लोग हों, तो काजी साहब को आइन भी याद रहता है, काजी साहब को पार्लियामेंट की बालादस्ती भी याद रहती है, काजी साहब को अराकीन पार्लियामेंट के इज़्ज़त वक़ार और तकरीम भी याद रहती है, उनकी तौहीन भी याद रहती है। लेकिन जब पीटीआई की हुकूमत थी तो पीटीआई के एमएनएज को उनकी नंबर प्लेटें चेक करते थे। उस वक्त ये सड़कों के ऊपर जो है वो मजिस्ट्रेट भी बने फिरते थे, और ये उस वक्त पीटीआई के लोगों को कहते थे कि तुम्हारी शक्ल दहशतगर्दों से मिलती है। क्या उस वक्त पार्लियामेंट नहीं थी? क्या उस वक्त अराकीन पार्लियामेंट की इज्जत नहीं थी? तो उस वक्त अगर आपका ये रवैया था तो आज ये क्यों है? और अगर आज ये है तो उस वक्त वो मुख्तलिफ क्यों था? तो कहीं ना कहीं तो काजी साहब आपकी बिना जो राय है वो गलत है, लेकिन आप उसको किसी भी तरह से कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। इसके अलावा आप ये भी देखें कि चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने अमेरिका, बरतानिया और भारत के हवालों पर भी शदीद भरमी का इजहार किया, और कहा गया कि आर्टिकल 63 में पार्टी के सरबराह को इख्तियार दिया गया कि वो पार्टी पॉलिसी के खिलाफ जाने पर किसी रुकन को मुनहरिफ करार दे। मैंने कल भी आपको बताया था कि 1993 का जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर है, अगर आप उसको देखें तो उस मंशूर में ये लिखा हुआ है कि अगर कोई रुकने असम्बली डिफेक्शन करता है, मुनहरिफ होता है, पार्लिमानी पार्टी की हिदायत की खिलाफ वर्जी करता है, तो पार्लिमानी पार्टी का सरबराह ही एक नोटिफिकेशन करके उसको डी सीट कर सकता है। उसमें स्पीकर कौमी असम्बली, शो काज नोटिस और इलेक्शन कमीशन की मदाखलत ही उसके अंदर नहीं है। उसको इलेक्शन, इन तमाम चीज़ों को उससे बाहर निकाल दिया गया, और बराह रास्त ये इख्तियार देने की जो है वो अपने मंशूर का हिस्सा बनाया कि हम हुकूमत में आए तो हम ये काम करेंगे। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब उस वक्त इनहराफ इतना सख्त और कितना संगीन जुर्म था,
تو پھر آج یہ معاملات دوہرے کیوں ہو چکے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج بلاول کو وزیر اعظم بننا ہے، آج بلاول وزیر اعظم کی شیروانی پہننے کے لیے پورا زور لگا رہا ہے، اور آج بلاول کے نزدیک ماضی میں اس کی والدہ کا جو تلخ تجربہ ہے، جب وہ ہارس ٹریڈنگ سے شدید نقصان اٹھاتی تھی، ان کی حکومت ختم ہوتی تھی، جب چھانگا مانگا میں انسانوں کی منڈیاں لگ رہی تھیں، تو شاید تب بلاول پیدا نہیں ہوئے تھے، کیونکہ اگر اس وقت بلاول بالغ ہوتے، سوجھ بوجھ رکھنے والے ہوتے، شعور رکھنے والے ہوتے، تو شاید آج وہ اپنی والدہ کو اس طرح شرمندہ کرنے کی کوشش نہ کرتے کہ وہ ایک بار پھر ہارس ٹریڈنگ کو ہوا دینے کی کوشش کرتے، اور قاضی صاحب اس کے لیے تمام تر سہولت کاری فراہم کرتے۔ ویسے اس فیصلے میں قاضی صاحب کو لکھنا چاہیے تھا کہ یہ تو رائے تھی صدارتی ریفرنس کے اوپر، یہ نظر ثانی کیسے آ گئی اس کے اندر؟ یہ تو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی درخواست ہی مختلف تھی، ان کا تو یہ آرٹیکل 63A کی تشریح کے حوالے سے بنیادی درخواست ہی نہیں تھی۔ یہ وہ سوالات ہیں جن کا قاضی صاحب نے کوئی اس کے اندر لکھا نہیں، یعنی جو آئینی اور قانونی ایسے سخت سوالات تھے، قاضی صاحب اس طرف گئے نہیں، یعنی جس گاؤں جانا نہیں اس کی راہ پوچھ کے کیا کرنا۔ اور آپ یہاں دیکھیں کہ یہ نکات علی ظفر کی جانب سے اٹھائے گئے تھے، بینچ کی تشکیل کے اوپر قاضی صاحب نے اس حوالے سے کچھ نہیں لکھا کہ علی ظفر نے تو بینچ کی تشکیل پر بھی اعتراض اٹھایا تھا، وہ نکات کہاں پر ہیں، اس کے اوپر آپ نے بات کیوں نہیں کی؟ تو یہ وہ اہم چیزیں جو اس فیصلے میں ہونی چاہیے تھیں وہ قاضی صاحب نے حذف کر دیں، اور جو غیر ضروری تھیں جس سے دیگر ججز کو جو ہے ان کی ذات پر کیچڑ اچھالا جا سکتا تھا، ان کی کردار کشی ہو سکتی تھی، ان کو برا بھلا کہا جا سکتا تھا، وہ سارے جملے، وہ سارے فکرے، وہ ساری آبزرویشنز اس فیصلے کے اندر جو ہے وہ انہوں نے ٹھونس دی ہیں۔ دوسری اہم چیز جو ہے اس میں وہ آپ یہ دیکھیں کہ جو یہ فیصلہ ہے مخصوص نشستوں سے متعلق، اس کا بھی اردو ترجمہ جاری ہو چکا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس اور 8 دیگر جج صاحبان جو اکثریتی فیصلہ دینے والے ہیں، یقیناً یہ ان کی اچھی کاوش ہے، اچھی کوشش ہے کہ مسلم لیگ نون کے لوگ ہوں یا چیف الیکشن کمشنر سمیت الیکشن کمیشن کا لا ونگ ہو، ان کو شاید انگریزی فیصلے کی صحیح سمجھ نہیں آتی، اس کو سمجھنے میں قاصر رہتے ہیں، اسی وجہ سے عدالتی وضاحت آنے اور تفصیلی فیصلہ آنے کے باوجود وہ اس فیصلے پر عمل درآمد کرنے میں ناکام ہے۔ تو اب سپریم کورٹ نے اردو میں بھی یہ فیصلہ جاری کر دیا ہے، اور اردو میں بھی سپریم کورٹ کی جانب سے جو جسٹس امین الدین اور جسٹس نعیم افغان کا اختلافی نوٹ تھا، اس کی شدید ایک طرح سے اس کے بارے میں مذمتی کہہ لیں کہ آبزرویشنز دی گئی ہیں، اور دونوں ججز کے بارے میں یہ لکھا گیا ہے کہ ان کا جو رویہ ہے وہ سپریم کورٹ کے جج اور اس کے منصب کے وہ منافی ہے۔ تو اس لیے میرے خیال میں، اور 2 ججز جب ویسے ہی سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کرنے کے حوالے سے دیگر ریاستی اداروں کو عمل درآمد نہ کرنے کے لیے اکسائیں، ترغیب دیں، تو پھر یہ بھی آئین کی عملداری میں رکاوٹ ڈالنے کے مترادف ہے، اور آئین کی عملداری میں رکاوٹ ڈالنے کا جو سزا ہے وہ آرٹیکل 6 ہے، یعنی کہ سنگین غداری، کہ ہر وہ شخص جو آئین کی عملداری میں کسی بھی قسم کا جو ہے وہ اس میں رکاوٹ بنتا ہے تو اس کے اوپر آرٹیکل 6 لگے گا۔ 2 ججز کی اپنی آزادانہ رائے ہے، وہ دیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن ساتھ یہ کہنا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر ریاستی ادارے عمل درآمد نہ کریں، ان کو اکسایا گیا اس مخصوص فیصلے کے، اور پھر اسی اختلافی نوٹ کو بنیاد بنا کر پارلیمنٹ نے وہ متنازع الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی جس کا مقصد سپریم کورٹ کے اکثریتی فیصلے کو غیر مؤثر کرتے ہوئے یہ مخصوص نشستیں دوبارہ حکومتی سیاسی جماعتوں میں تقسیم کرنا تھا۔ تو یہ واضح طور پر ہمیں یہاں ایک پیٹرن، ایک گٹھ جوڑ بنتا ہوا نظر آتا ہے۔ بلاول صاحب ویسے تو سپریم کورٹ کے فیصلوں کی ٹائمنگ پر اعتراض کرتے ہیں، تو یہ بھی بتائیں نا کہ وہ جو 2 ججز نے اختلافی نوٹ لکھا اس کی ٹائمنگ اتنی اہم کیوں تھی کہ جب وہ اختلافی نوٹ آیا اس کی فوری بعد پارلیمنٹ کے اندر الیکشن ایکٹ میں ترمیم کر دی گئی اور سپریم کورٹ کے 12 جولائی کے فیصلے کو غیر مؤثر کرنے کی سازش کی گئی۔ ذرا اس بارے میں بھی بتائیں۔ لیکن اس بارے میں قاضی صاحب بھی خاموش ہیں، بلاول بھی خاموش ہیں، شہباز شریف اور مسلم لیگ نون بھی اس پر ہمیں خاموش نظر آتی ہے۔ تو یہ کچھ اہم باتیں تھیں، کچھ اہم چیزیں تھیں جو ان فیصلوں کے حوالے سے آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھی۔ بظاہر یہی لگتا ہے کہ سپریم کورٹ میں ججز کے درمیان اختلافات شدت اختیار کرتے جا رہے ہیں، اور اب وہ اختلافات ہمیں سپریم کورٹ کے فیصلوں کے اندر اس کی جو لفظی گولہ باری ہے وہ ہمیں فیصلوں میں نظر آتی ہے۔ ججز ایک دوسرے کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اب اپنے فیصلوں کا سہارا لے رہے ہیں، اور میرے خیال میں یہ سپریم کورٹ میں کوئی اچھی روایت نہیں ہے۔ سعید بلوچ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔